बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। ये बात है कि साइफर केस या इमरान खान के ऊपर जितने मर्जी केसेस हों, वो जिस तरीके से अदालत के अंदर और जेल के अंदर चल रहे हैं, अब ये इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट करेगा इसको बैक वक्त। पूरी दुनिया, हाँ, जिस जिस मीडिया हाउस है, जिस जिस जर्नलिस्ट से इनकी ये ट्रायल को छुपाना है ना, नहीं, वो नहीं छुपा सकेंगे जी। अब इंटरनेशनली एक वक्त में अमेरिका में भी और बरतानिया में भी ये केस चलने के लिए जा रहा है। इसकी तफसील बहुत अहम है और ये किस एस्पेक्ट पर पहली बार इमरान खान साहब के बेटे सामने आए हैं, उसकी डिटेल आपको मैंने बतानी है। रास्ता दिखाया था शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब को जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने कि ले लो यार, जिन जिन के आपने नाम लेने, नामजद करो, एक बार ये किस्सा तमाम हो जाए, मेरा भी कुछ रिकॉर्ड है वो भी सारा दुरुस्त हो जाए। उस पर अमल हो गया जी। और इसके अलावा दीगर कुछ अहम केसेस जिसमें शेर अफजल मरवत की आज गिरफ़्तारी और किन मामलात पर उनकी गिरफ़्तारी हुई है। गिरफ़्तारी इतना बड़ा मैटर नहीं है, गिरफ़्तार रहना बहुत बड़ा मैटर है, क्योंकि अब ये देखना किस किस शहर में उनके ऊपर केसेस होते हैं। इसकी भी डिटेल्स आपके साथ रखता हूँ, तो चीज़ें एक के बाद एक आपके सामने रख देते हैं। जब तोशा खाना केस सबसे पहले बात करते हैं जी, कल उसमें बाकायदा इमरान खान साहब की ज़मानत कबल गिरफ़्तारी की जो दरख्वास्त थी ना, वो कैंसिल की गई थी। जज मोहम्मद बशीर साहब ने, नैब के जो जज थे, और आज उनकी गिरफ़्तारी भी डाल दी गई। आज गिरफ़्तारी डाली गई तो अडयाला जेल में पहुँच गए जज बशीर साहब, और पहुँचे तो उन्होंने केस सुना। नैब ने 7 रोज़ा इमरान खान साहब का जिस्मानी रिमांड मांगा। जज बशीर साहब ने कहा नहीं, ये तो बहुत ही ज़्यादा मामला फिक्सिंग हो जाएगा, अभी नहीं करना इस तरह। तो उन्होंने 2 रोज़ा रिमांड दे दिया इमरान खान साहब का, और नैब अडयाला जेल के अंदर ही इमरान खान साहब की के साथ तफ्तीश करेगी। जो भी सवाल जवाब हैं तोशा खाना के हवाले से, जो भी है, जिस तरह भी वो करेगी। लेकिन इस मामले को इसी तरह 2-2, 4-4 दिन करके काफ़ी दिन चलाया जाएगा, ताकि इलेक्शन में कागज़ात नामजदगी जमा कराना और ये बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो उसका वक्त ना बचे। तो बहरहाल यहाँ ये सब तो होगा। दूसरा, शेर अफजल मरवत की खबर भी आपको दे दूँ। लाहौर हाई कोर्ट में आए थे जी, आज एक कन्वेंशन था उधर, उस इमारत में बार में ख़िताब किया। तो ख़िताब से पहले ही फील्डिंग सारी खड़ी थी। उनको मैंने, आपको याद होगा बहुत अच्छे से, कि मैंने कहा था ये तय हो चुका है, ये तय मारा कट के जलसे पे मैंने आपको बोला था, जब खंदकें बराबर की गई थी, सड़कें टाप के लोग गए थे, और जो खुदाइयाँ की गई थी कि जलसे में शरीक ना हो सके, उस वक्त मैंने कहा था अब ये तय है कि शेर अफजल मरवत ने गिरफ़्तार होना ही होना है। और किस वक्त होंगे ये डिसाइड होना बाकी है, क्योंकि ख़ास तरीके से उनको एक जगह लाएगा, क्योंकि ये इजाज़त नहीं दी जा सकती शेर अफजल में, जहाँ पूरी ताकत लग चुकी हो, पूरी, जिसे कहते हैं ना, ज़ोर लग चुका हो रियासत का, कि भाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, यस, अभी इजाज़त नहीं है। अदालतें हुक्म दे रही हों, जलसे की इजाज़त ना हो, डीसी हुक्म दे रहा हो, कॉर्नर मीटिंग की इजाज़त ना हो, लिख लिख के दिए जा रहे हो ना हो, एक एक बंदे के ऊपर आज़ाद होने के बाद भी इतने मुकदमात बनते जा रहे हैं। अच्छा, अब इमरान खान साहब का एकदम कोयटा में जलसा वो देख लें, FIR कत्ल की, आप खतीजा शाह का देखें, कोयटा ले गए, ये सारी चीज़ें तो सबको समझ आ रही थी। तो अब ये देखना कि इनका गिरफ़्तार होना इतना मैटर नहीं करता, इनका ये मैटर करता है कि अब क्या होगा, क्योंकि 3 MPO के तहत उनको गिरफ़्तार किया गया, जिसमें नक्स अमन का मामला है, और कुछ वकला ने उनको मज़ाहमत करने की कोशिश की, मगर फिर शेर अफजल मरवत साहब ने खुद ही गिरफ़्तारी दी। और शेर अफजल मरवत साहब की गिरफ़्तारी पर लाहौर हाई कोर्ट के बाहर PTI के वकला जो विंग है, उन्होंने एहतजाज भी किया। फिर बोल रहा हूँ कि सुबह 3 MPO पर गिरफ़्तारी टूट जाएगी, सवाल ही पैदा नहीं चले। लेकिन मसला ये है, इसके बाद क्या होगा, क्या कल रिहा होंगे? मुझे नहीं लगता वो रिहा होंगे, ठीक है। इतनी आसानी से इजाज़त नहीं मिल सकती शेर अफजल मरवत को बाहर निकालने की। एक बंदा आराम से उठे, वो 30-40 हज़ार बंदा इकट्ठा कर ले, विदाउट किसी कंपेन के, विदाउट किसी कुछ के, सिर्फ एक ऑडियो मैसेज भेजो, लोग इकट्ठे हो जाएं, पाकिस्तान तहरीक साहब का नायब सदर भी बन गया, और ये नहीं, ये नहीं चल सकता। और उसकी आवाज़ बड़ी रेवोल्यूशनरी तस्वुर की जा रही है, उसकी आवाज़ पे कशिश बड़ी लोग तस्वुर कर रहे थे। तो वो हमने देखा। फिर ये KPK के ज़ोर ज़बरदस्ती में जितनी भी कॉर्नर मीटिंग्स हो गई, पुलिस भी कुछ ना कर सकी, हवाई फायरिंग हुई है, सब ना, वो एक ज़िद सी बन रही थी। तो इस बंदे का अंदर रहना बहुत ज़रूरी है, जी हाँ, बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए उनको अंदर रखना किया गया। और 2 रोज़ पहले उन्होंने एक वो वर्दी उतार के वाली कोई तकरीर भी उन्होंने की थी, वो भी बड़ी अहम है। इस तरह की किसी तकरीर में उनको पूरे पाकिस्तान में घुमाया जा सकता है, और मुख्तलिफ शहरों में मुकदमात दर्ज हो सकते हैं। और देखिए कल होना शुरू भी हो जाएंगे, देखिए क्या होता। नायब सदर भी हैं जी PTI के, तो यहाँ तो इतनी बात मेरी समझ में आई। मुझे नहीं लगता कि कल वो 3 MPO हुआ, आज हुआ तो वो अंदर चले गए, नहीं, ऐसी कोई चीज़ नहीं। जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब ने, मैं कहता हूँ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के कहने पर, जी हाँ,
بہت ہیوی درخواست دی، کیونکہ اگر انہیں یہ درخواست دینی ہوتی بہت پہلے دے دیتے. آج باقاعدہ جسٹس قاضی فائز صاحب نے کہا کہ آپ نامزد تو کریں، نامزد کے بغیر کیسے ذکر کر سکتے ہیں. تو باقاعدہ جی تھوڑا ٹائم لیا گیا، اور میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ فیصلہ ہو گیا اور اب وہ درخواست داری ہو گئی ہے جی جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب نے. اور بڑے ہیوی نام دیے ہیں جی، اور یہ نام پہلی بار آئے ہیں جی. اور بڑے نام ہے جی. اس میں سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا نام انہوں نے دے دیا جی، اور ان کی برطرفی کے معاملے میں جی. اور انہوں نے کہا یہ صاحب ان تمام صاحب کو نوٹس جاری کیا جائے، ان کو عدالت میں پیش کیا جائے، ان سے سوال جواب ہوں گے، میرا وکیل ان سے سوال جواب کرے گا جی. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، سابق ڈی جی آئی ایس آئی چیف فیض حمید صاحب، بریگیڈیئر عرفان راوے، یہ کہنے ریٹائر ہے، ریٹائر نہیں ہے، میرے حساب سے بریگیڈیئر عرفان راوے صاحب اس وقت آن جاب ہے، ٹھیک ہے، ان کو نوٹس جاری کیا گیا جی. بریگیڈیئر ریٹائر فیصل مروت صاحب، بریگیڈیئر ریٹائر طاہر وفائی صاحب، اور سابق چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ انور قاسی صاحب، ان کا نام دیا گیا. سابق رجسٹرار سپریم کورٹ ارباب عارف کو نامزد کیا گیا درخواست میں. اب مضبوط درخواست کے ساتھ یہ ہیوی لوگ ہیں، اور ان کو کال آف نوٹس جاری ہو جائے گا جی. اور بڑا معاملہ جی جو رپورٹ ہونے والا ہے میڈیا کے سامنے، یہ واقعی بہت بڑا معاملہ ہے، کیونکہ بہت سے لوگوں کو آنا پڑے گا یا اپنا موقف دینا پڑے گا. اب یہ سپریم کورٹ کے قاضی فائز صاحب کے موڈ کے اوپر بنتا ہے. 5 رکنی بینچ یہ سماعت کرا تھا، تو یہ دیکھتے ہیں، کیونکہ انہوں نے اتنا حساس لیا کہ رات کا وہی انہوں نے کہہ دیا کہ اس کی اوپن کورٹ سماعت کرنی ہے، یعنی میڈیا اس کو رپورٹ کرے گا، براہ راست آپ اس کو دیکھیں گے. تو ان کے دل کے بہت قریب ہے. تو یہاں تو یہ ہو گیا جی، یہاں معاملات بڑھ گئے جی، ٹھیک ہے. جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کی بھی درخواست جو تھی نا، انہوں نے کہا میرا جو ٹرائل ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں، یہ اوپن کورٹ ہونا چاہیے. ایک اجلاس ہوا سپریم جوڈیشل کونسل کا پہلے، اس میں باقاعدہ فیصلہ ہوا، جس میں جسٹس اعجاز الحسن بھی تھے، جسٹس طارق مسعود بھی تھے. جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس طارق مسعود سب نے کہا کہ بھئی ہو جانا چاہیے. جب ایک بندہ یہ کہہ رہا تو ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، تو وہ بھائی جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو کیا معاملہ ہے. تو کورٹ نمبر 1 میں جس وقت میں آپ سے بات کروں، اس وقت بھی سماعت جاری ہے جی. سپریم جوڈیشل کونسل کا یہ اہم ترین اجلاس اوپن کورٹ کے اندر جاری ہے. وکیل خواجہ حارث صاحب دلائل دے رہے ہیں اس وقت مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کی طرف سے. تو یہاں تو یہ چیز میں آپ کو غیر بورڈ دیتا ہوں. دوسرا، توقع کے عین مطابق ہوا جی. میں نے آپ کو بتایا جس طرح سیفر کیس میں 9 منٹ کی انٹریکشن عمران خان صاحب کی جو میڈیا کے ساتھ ہوئی، اس کو جس طریقے سے رپورٹ کیا گیا، عمران خان صاحب کے آنے کو، عمران خان صاحب کی جانیوں کو، عمران صاحب کی گفتگو کو، عمران خان صاحب کے فیشل ایکسپریشنز کو، ان کے کانفیڈنس کو، سلیوز کتنی اوپر تھی، کیا تھی، بھائی وہ تو بہت ہی اڑ گیا نا کام، وہ بہت ہی اڑ گیا تھا کام. تو برداشت آئی نہیں، تو پھر ایف آئی اے نے درخواست دی کہ نہیں جی ان کیمرہ ہی کر لیں، آپ کی مہربانی، کیونکہ بہت سے راز اور ویل ہونے والے ہیں. تو بھائی ایسے ہی ہوا، درخواست فیصلہ ہو گیا جی. اور خصوصی عدالت نے سیفر کیس کی سماعت کو ان کیمرہ کرنے کا حکم دے دیا جی، وہ منظور ہو گئی ہے. اب آئندہ سماعت ایکسپیکٹ یہ تھا، میں نے آپ کو کل بتا دیا تھا، آپ کو بڑے اچھے سے یاد ہوگا. تو ان کیمرہ ہوگی، اور صحافی حضرات یا عام آدمی کی انٹرسٹ نہیں ہوگی جی سیفر کیس میں. صرف خاندان کے چند افراد ہی کمرہ عدالت میں ہوں گے، یعنی مخصوص وکلا اور چند افراد ہی ہوں گے، نہ ہی یہ رپورٹ ہوگا. تو یہ طے ہو چکا ہے. ادھر اب آؤں اس بڑی اور اہم ترین خبر ہوتا ہے یہی سیفر کیس اب یہ پوری دنیا کے اندر چلے گا، اور یہ کوئی اور نہیں، یہ اہم ڈیولپمنٹ ہے. علیمہ خان صاحبہ، عمران خان صاحب کی بہن، انہوں نے بتایا، اور انہوں نے کہا عمران خان صاحب کے بیٹے سلمان اور قاسم یہ دونوں برطانیہ میں کیس کرنے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے جی. جبکہ ہم خاندان والے امریکہ میں ڈونلڈ لو کے خلاف ایک کیس کرنے کے لیے جا رہے ہیں. تو اب یہ ظاہری بات ہے، کیس بھی ہائی پروفائل ہے اور گفتگو بھی ہائی پروفائل ہے، اور انٹرنیشنل میڈیا بھی اس کو لائم لائٹ کے اندر لے گا. تو جو ایک گمان ہے نا کہ عمران خان صاحب کو پھانسی دینی ہے اس پہ، تو جی ہاں، یہ اس کا بیریئر بنایا گیا ہے. اور جہاں پاکستان میں یہ کیس رپورٹ کرنا منع ہے، وہاں پوری دنیا اس کو رپورٹ کر رہی ہوگی. یہ چیز ہے. اور اٹس اے بولڈ اینڈ گڈ اسٹیپ فرام عمران خان's فیملی. ڈو یو تھنک؟ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.